प्रॉफिट मोहम्मद की कहानी की कैसे उन्होंने चांद को अपनी तलवार से 2 हिस्सों में बांट दिया, या फिर थियोलॉजिकल कहानियां हैं। साइंस और हिस्ट्री में इनकी कोई जगह नहीं है, जाती हैं, वो हिस्टोरिकल नहीं है। ना तो साइंटिस्ट ना ही हिस्टोरियंस उन्हें सच मानते हैं। तो ये मेरा मानना है कि ये कहानियां मेटाफोरिकल हैं। जैसे हम बातों शुरू अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से। रिस्पेक्टेड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। इंडियन यूट्यूबर ध्रुव राठी ने अपनी लेटेस्ट वीडियो में हिस्टोरिकल, लॉजिकल और मैथोलॉजिकल कहानियों का जिक्र करते हुए कुरान मजीद में मौजूद वाक़या शक्कुल कमर का जिक्र किया और कहा यह भी रामायण और क्रिश्चियनिटी में मौजूद किस्से कहानियों की तरह की कोई स्टोरी है जिसे ना तो साइंस सपोर्ट करती है और ना ही हिस्ट्री। उसने मज़ीद कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाँद को 2 टुकड़े अपनी तलवार से किया था। पहली बात तो यह है कि यह वाक़या शक्कुल कमर कुरान और हदीस दोनों में बयान है, मगर तलवार का ज़िक्र कहीं भी नहीं मिलता। ये मौजज़ा अल्लाह ताला ने मुशरिकीन मक्का के मुतालबे पर दिखाया था, ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाहिश पर। दूसरी बात यह कि जिस चीज़ के मुतल्लिक इंसान को इल्म ना हो, सिर्फ़ अपनी जहनी सोचों की बिना पर कोई राय दे देना इंसान की बेवकूफ़ी और जहालत है। किसी भी इंसान को जो किसी भी मज़हब से हो, ये ज़ेबा नहीं देता कि किसी मज़हब को जाने बगैर, उसकी हिस्ट्री पढ़े बगैर, अपनी जहनी सोच के मुतल्लिक उसके बारे में कोई दावा कर दे। हमारी इस वीडियो का मतलब किसी पर तनकीद करना नहीं, बल्कि इस्लाह चाहने वालों की इस्लाह करना है। यूट्यूबर का ये दावा सरासर गलत और कुरान के मुनाफी है। मज़हब किसी भी शख्स के लिए सबसे ज़्यादा सेंसिटिव मामला हुआ करता है। अपने गुमान या ख़ुद की कम इल्मी की वजह से मज़हब जैसे मामलात में अपनी राय देने से पहले उसकी बाकायदा तहकीक कर लेना लाजमी है। मोहतरम नाज़रीन, आइए सबसे पहले इस वाक़े का पसे मंज़र जानते हैं, फिर इसकी साइंटिफिकल, हिस्टोरिकल और लॉजिकल पहलू पर भी बात करेंगे। कुरान पाक की सूरत अल-कमर में अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, क़यामत आ गई और चाँद फट गया, और अगर वो कोई मुआजिज़ा देख लें तो मुँह मोड़ लें और कहें कि ये तो हमेशा से चला आता हुआ कोई जादू है। कुरान पाक की इन आयात से शक्कुल कमर की तस्दीक हो गई है और ये कि इसे मुआजिज़ा करार दिया गया है। चूँकि ये मुआजिज़ा माजी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों हुआ था, इसलिए कुरान पाक ने इसे गुज़रे हुए ज़माने में कहा है। इसका मतलब ये है कि अब इस वाक़े के आसार मौजूद हो भी सकते हैं और ऐसा भी मुमकिन है कि बिल्कुल मौजूद ही ना हो, क्योंकि मुआजिज़ा आम हालात से हट कर होता है, जो कि कानून कुदरत को तोड़ कर ज़हर होता है। कुरान पाक के अलावा सही हदीस से मुतवातिर ये वाक़या साबित हुआ है, क्योंकि बहुत से जलीलुल कदर सहाबा जैसे कि अब्दुल्ला बिन मसूद, जुबैर बिन मुअत्तम, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अनस बिन मालिक और हुज़ैफ़ा बिन यमान ने अपने आँखों से इस वाक़या को देखकर ख़ुद बयान किया। दरअसल ये वाक़या कुछ यूँ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकों का एक गिरोह आता है, जिसके अंदर वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल, आस बिन वाइल, आस बिन हशाम, असवद बिन अब्दुल मुत्तलिब और नज़र बिन हारिस शामिल थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप वाकई सच्चे रसूल हैं तो अपनी सच्चाई के सबूत के तौर पर चाँद को 2 हिस्सों में करके दिखाएं, वो भी इस तरह कि एक टुकड़ा जबल कैस की पहाड़ी पर हो और दूसरा टुकड़ा दूसरी पहाड़ी पर हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि अगर ऐसा हो गया तो क्या तुम लोग ईमान ले आओगे? वो कहने लगे कि बेशक अगर तुमने ऐसा कर दिया तो हम ईमान ले आएंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ फरमाई कि या अल्लाह मुशरिकों का सवाल पूरा फरमा दे। इसके बाद आपने उंगली से इशारा किया, इस तरह के चाँद 2 टुकड़े हो गया, जिस तरह काफिरों ने डिमांड की थी। इस वाक़या के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अरकम और अबू सलमा, इस बात के लिए गवाह रहना, मगर मुशरिकीन मक्का ये मुआजिज़ा देख कर
اپنی بات سے مکر گئے اور ایمان نہ لائے، کیونکہ ان کی عقلوں پر تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پردہ ڈال دیا تھا۔ یہ سب کچھ دیکھنے کے بعد وہ کہنے لگے کہ یہ تو جادو ہے، دھوکہ ہے، معجزہ حقیقت کے اندر واقع نہیں ہوا۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم جانتے تھے یہ ایک معجزہ تھا، لیکن مشرکین مکہ نے اسے جادو کہہ دیا۔ یقیناً باقی دنیا کے لوگوں نے بھی اسے دیکھا ہوگا، مگر سوال یہ ہے کہ کیا اس وقت ساری دنیا کے لوگ چاند پر نظریں جمائے بیٹھے تھے؟ اس وقت نہ تو CCTV کیمرہ تھا، نہ ہی انٹرنیٹ اور نہ ہی لائیو کاسٹنگ کا سسٹم تھا جسے ہم آج ثبوت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ اس وقت مشرکین مکہ نے اس واقعے کی تصدیق مکہ سے باہر آنے والے لوگوں سے کی، جنہوں نے مکہ سے باہر بھی چاند کو 2 حصوں میں تقسیم ہوئے دیکھا تھا۔ محترم ناظرین، چونکہ ہم مسلمان ہیں اور ہم جانتے ہیں کہ معجزہ کبھی بھی عام حالات کی طرح نہیں ہوتا، اس وقت قانون قدرت کو توڑا جاتا ہے، اور اس کو توڑتا وہی ہے جو ہر بات پر قادر ہے۔ اس لیے سائنسی طور پر اس کے ثبوت کا موجود ہونا ضروری نہیں۔ جب بھی کوئی معجزہ ہوتا ہے وہ اپنے عام حالات سے ہٹ کر ہوتا ہے، اس لیے اس کے ثبوت کا تقاضا نہیں کیا جا سکتا۔ معجزے کا اصل مقصد کسی نبی کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے، اور ظاہری سی بات ہے یہ دلیل انہی کے لیے بامعنی ہو سکتی ہے جن لوگوں کے لیے یہ معجزہ ظاہر ہوا تھا، مگر وہ لوگ جنہوں نے ان معجزات کا ذاتی طور پر مشاہدہ نہیں کیا وہ یہ دعویٰ بھی نہیں کر سکتے کہ معجزہ ہوا ہی نہیں۔ سائنٹیفیکل اور لاجیکل ریسرچ کی پہلی بات تو یہ ہے کہ انسان چاند پر کبھی جا ہی نہیں سکا۔ امریکہ نے اپولو مشن کے ذریعے انسانوں کو مون لینڈنگ کا جو ڈرامہ دکھایا وہ دراصل کبھی ہوا ہی نہیں۔ انسان کبھی چاند کی سطح پر لینڈ نہیں کر سکا۔ مشن اور روبوٹس ضرور کر چکے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں، اس لیے ہم انسان چاند کی سطح کے بارے میں ٹھیک سے کچھ نہیں جانتے۔ 2023 میں بھی انڈیا چاند کی سطح پر صرف اپنا روبوٹس بھیجنے کا دعویٰ کر رہا ہے، نہ کہ انسان کو بھیجنے کا۔ امریکہ، رشیا، چائنا کوئی بھی آج تک انسان کو چاند پر نہیں بھیج سکا۔ اگر امریکہ کے اس دعوے کو مان بھی لیا جائے تو اپولو مشن کو گزرے اور انسان کو چاند پر بھیجے 60 سال سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے، جس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ انسان چاند کی سطح پر مشن اور روبوٹس کو بھیج کر اس کی سطح کی تصویریں تو لے سکتے ہیں، مگر انسانوں کو وہاں نہیں بھیج سکتے۔ جب چاند کے متعلق سائنٹیفکلی کوئی ثبوت نہیں، کوئی ڈیٹا نہیں، تو اس کی سطح کے متعلق ہم کیا جانتے ہوں گے؟ اس کے متعلق ہم اتنا بڑا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ ماضی میں ایسا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا؟ کیا سائنس کو سب کچھ پتہ ہے؟ سائنس کا علم تو ایسا علم ہے جو کہ ہر لمحہ اور وقت کے ساتھ تبدیل ہوتا رہتا ہے، تو اس طرح کا دعویٰ کرنا جہالت کے سوا کچھ نہیں۔ پھر بھی اگر سائنٹیفکلی ثبوت کی بات کریں تو رائما اریڈس کے مطابق اپولو 10 نے چاند پر اس کی بہت ہی قریب سے تصویر لی، جس کے مطابق چاند پر ایک بہت بڑا نشان نظر آیا جو کہ دراصل دراڑ کی صورت میں موجود تھا۔ یہ تصویر 1969 کے اندر لی گئی تھی، اور پھر اپولو 11 کی مدد سے چاند کی سطح پر اتر کر امریکہ کے مطابق اس نشان کا مشاہدہ کیا گیا جو کہ 300 کلومیٹر سے بھی زیادہ لمبا تھا۔ یہ نشان کس وجہ سے، کیسے اور کب بنا، اس بارے میں آج تک سائنس کے پاس کوئی پراپر جواب نہیں ہے۔ سائنسی علم میں ہمیشہ گنجائش رہتی ہے کہ نئی سائنسی تحقیق پچھلی تحقیق کو ختم کر دیتی ہے، اس لیے سائنس کے مطابق یہ کہنا کہ معجزہ ہوا ہی نہیں، اس کی بجائے یہ کہنا درست ہے کہ سائنس نے ابھی اتنی ترقی نہیں کی کہ وہ اس معجزے کی تشریح کر سکے۔ ممکن ہے کہ سائنس مزید کھوج کے بعد چاند پر اس کے 2 ٹکڑے ہونے کے اثرات پا لے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی اثرات نہ ملیں، کیونکہ معجزہ جن لوگوں کے لیے واقع ہوا تھا وہ لوگ بھی گزر گئے، وہ وقت بھی گزر گیا۔ مسلمان ہونے کے ناطے ہمارے پاس اس واقعے کا اگر کوئی ثبوت ہے تو وہ قرآن پاک اور احادیث مبارکہ ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں سچی بات کہنے کی توفیق